अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमिर राना। आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी। पीटीआई रहनुमा अब्दुल्ला ताहिर कत्ल केस के हवाले से एक अहम अपडेट सामने आई है। पुलिस की जानिब से इन्वेस्टिगेशन की काफ़ी हद तक मालूमात के बाद इस केस को सीसीडी के सुपुर्द कर दी गई है। पंजाब हुकूमत के एक्शन के बाद इस केस को सीसीडी के सुपुर्द करते हुए इसकी तमाम तर जो फाइल है, इस केस की तहकीकात है, वो सीसीडी की जानिब से की जाएंगी। आपका बता चलूँ कि चंद रोज़ कबल पीटीआई रहनुमा जो उकाड़ा से एमपीए के टिकट होल्डर थे, उनके कत्ल के बाद उनको एक मुकामी क्लिनिक में कत्ल कर दिया गया था, जिस कत्ल के बाद इसकी जो तहकीकात है ये गुजरावाला और नरवाल से जा मिलती थी। इन्वेस्टिगेशन की जानिब से इस केस से मुतल्लिक तमाम मालूमात जो इकट्ठी कर ली गई है। इन्वेस्टिगेशन में ये मालूम हुआ है कि जो शूटर है उन्होंने कत्ल के हवाले से अब्दुल्ला ताहिर की रैकी करते हुए ना सिर्फ ड्रोन का इस्तेमाल किया बल्कि मुख्तलिफ पॉइंट्स पर उसकी रोज़मर्रा की जो आने जाने के हवाले से जो मालूमात थी वो भी इकट्ठी की थी। अरसलान जट नामी जो शूटर बताया जाता है जिसका ताल्लुक गुजरावाला से, इसने अपने साथियों के साथ एक गाड़ी रेंट पे लेता है जिसका नंबर तब्दील करते हुए वो गुजरावाला से लाहौर आता है। मुख्तलिफ इलाकों में इसको उस जाली नंबर प्लेट पर लगी गाड़ी को घुमाता है, आप उस शूटरों को क्लिनिक के करीब उतारता है। इन्वेस्टिगेशन के हवाले से इसकी ये भी मालूमात मौसूल हुई हैं कि डॉक्टर के पास जाने के हवाले से किसने मालूमात इन शूटर्स को फ्राहम की थी कि अब्दुल्ला ताहिर की जानिब से क्लिनिक पे जाना था। इस पर भी तहकीकात की जा रही है कि घर का कोई मुलाजिम या उसकी CDR के हवाले से भी मालूमात ली जा रही है कि किसके साथ राब्ते में था अब्दुल्ला ताहिर जो PTI का रहनुमा है। उसकी तमाम तर जो सहूलतकारी है इस कत्ल के हवाले से तमाम तर सहूलतकारों को भी गिरफ़्तार किया गया। इस हवाले से इन्वेस्टिगेशन की जानिब से 6 ऐसे अफराद को हिरासत में लिया गया था जिन्होंने इस कत्ल में मामलत जो वो दी थी। उनको एक सहूलतकारी की थी कि गाड़ी को गुजरावाला से लाहौर लाते हुए लाहौर लाकर उन शूटरों को मोटरसाइकिल फराम करते हुए और शूटरों की जानिब से क्लिनिक में घुस कर अब्दुल्ला ताहिर पर फायरिंग करने के तमाम तर वाक़यात में जितने भी करैक्टर या जितने भी किरदार हैं उन तक घेरा तंग कर दिया गया। 6 अफराद ऐसे गिरफ़्तार किए गए हैं इन्वेस्टिगेशन की जानिब से जिन्होंने ये सहूलतकारी की है। पुलिस की जानिब से जाली नंबर प्लेट वाली गाड़ी को भी तहवील में ले लिया गया है, जबकि 6 ऐसे अफराद जिन्होंने तमाम तर सहूलतकारी करते हुए इस कत्ल में किसी भी तरह का किरदार अदा किया था। हम पुलिस की जानिब से जो अरसलान जट और ज़मान कुगी जो कि इस केस का मरकज़ी मुलज़म करार दिए जा रहा है जिसका ताल्लुक नारवाल से है। आपको बताता चलूँ कि अब्दुल्ला ताहिर कत्ल केस के हवाले से ज़मान उर्फ कुगी और ताहिर अब्दुल्ला के दरमियान रेत की पंदी के तनाज़ा पर एक काफ़ी अरसा से झगड़ा चल रहा था, जिस हवाले से ज़मान उर्फ कुगी जो कि नारोवाल का रहायशी बताया जाता है और इस वक्त अमेरिका में मुकीम है। पुलिस ने उसकी गिरफ़्तारी के हवाले से रेड वारंट हासिल करने के लिए महकमा खारजा से भी रब्ता कर लिया। इस हवाले से उनकी गिरफ़्तारी के लिए रेड वारंट जारी होने के बाद उसे अमेरिका से गिरफ़्तार किया जाएगा। ज़मान उर्फ कुगी के मुताबिक उसने मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपना वॉइस मैसेज भी भिजवाए हैं, जिस हवाले से उसका कहना है कि वो अपनी ख़ानदानी दुश्मनी के हवाले से अपनी मौत तक ये लड़ाई लड़ता रहेगा। इसके हवाले से ज़मान कुगी ने सज्जाद मनहेस नामी एक रहीम गार्डन के जो ऑनर है उसके ऊपर भी उनको भी कत्ल करने के हवाले से इशारा दिया है कि उसको भी कत्ल किया जाएगा, क्योंकि उन्होंने उसके भतीजों को कत्ल करवाने के हवाले से अब्दुल्ला ताहिर और सज्जाद मनहेस ने अहम किरदार अदा किया। उसके जो भतीजे हैं उनके कत्ल के हवाले से CCD को इस्तेमाल करते हुए उन्होंने उसके 2 भतीजों को कत्ल करवाया था, जिस पर उसने ये कत्ल का बदला लिया। अब्दुल्ला ताहिर के हवाले से ये भी बताया जाता है कि वो एक मशहूर पंदी ख़रीदने के हवाले से ठेकेदारी भी करता था, जिस पर नारोवाल में उसने रेत की पंदी के हवाले से जब ख़रीदारी की तो उसे मना किया गया था, जिस पर यह तनाज़ा दोनों ख़ानदानों के दरमियान चल पड़ा था। भट्ट बरादरी जो कि नारोवाल से ताल्लुक़ रखती है और अब्दुल्ला ताहिर जो कि रहीम बरादरी उकाड़ा से ताल्लुक़ थे, इनके दरमियान काफ़ी अर्सा से एक खींचातानी चल रही थी रेत की पंदी के हवाले से, जिस पर दोनों ग्रुपों के दरमियान मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ वाक़यात में झगड़े भी हुए थे। इस हवाले से ज़मान कुगी जो कि अमरीका में मुकीम है, उसका ये कहना है कि उसने ना सिर्फ इस कत्ल के हवाले से इशारा दिया है कि इस कत्ल में वो मुलव्वस है, जबकि शूटर्स के हवाले से उसका कहना है कि उसने किसी शूटर का इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि ख़ानदानी दुश्मनी के हवाले से
زمان کوکی کا کہنا ہے کہ اپنی جو خاندانی دشمنی ہے وہ خود ادا کرتے ہیں، کسی شوٹر کا استعمال نہیں کرتے، مگر انویسٹیگیشن غالہ مارکیٹ کی جانب سے 6 ایسے مشتبہ افراد کو حراست میں لیا گیا ہے جنہوں نے اس قتل کے حوالے سے کسی بھی طرح کی سہولت کاری کی ہے۔ ڈرونز کے حوالے سے اب CCTV سے حوالے سے تحقیقات کرے گی کہ اس علاقے میں جو عبداللہ طاہر کے گھر کی ریکی کے حوالے سے کون سے ڈرون استعمال کیے، کون سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ڈرون استعمال کرتے ہوئے عبداللہ طاہر کی ریکی کی ہے، اس کو گھر سے نکلنے، اس کی تمام تر جو حرکات و سکنات ہے اس کو کیپچر کیا، کتنے دن سے وہ اس کی ریکی کر رہے تھے۔ تاہم اس حوالے سے مرکزی ملزمان اور شوٹر کی بھی نشاندہی ہو چکی ہے۔ گجرانوالہ سے تعلق رکھنے والا ارسلان جٹ جو کہ اس قتل کا شوٹر بتایا جاتا ہے، اس کا مرکزی ملزم زمان ورکوگی بتایا جاتا ہے، جس کا تعلق ناروال سے اور بٹ فیملی سے یہ تعلق رکھتا ہے۔ زمان ورکوگی کے حوالے سے بھی یہ بتایا جاتا ہے کہ وہ اپنی خاندانی دشمنی کے حوالے سے اپنے بھائیوں کے قتل اور مختلف علاقہ میں اثر و رسوخ کے حوالے سے مختلف قتل کی وارداتوں میں ملوث رہا ہے۔ اس قتل کے حوالے سے وہ امریکہ فرار ہو چکا ہے۔ خاندانی دشمنیوں کے حوالے سے اس کا یہ بتایا جاتا ہے کہ اپنے ہی گھر میں اپنی وراثی جائیداد کے حوالے سے اس کے اپنے بھائیوں کے ساتھ نہ صرف اپنے بھائیوں کے ساتھ تنازعات تھے بلکہ علاقے میں بھی کچھ افراد سے بس اڈوں کے حوالے سے بھی اس کے تنازعات چل رہے تھے۔ مقیم ہے وہ امریکہ میں، جس پر ریڈ وارنٹ حاصل کیے جا رہے ہیں۔ CCTV سے حوالے سے تمام تر جو کیس ہے اس کی تحقیقات کرے گی۔ اس تحقیقات میں ملزم کی گرفتاری سے لے کر اس کے چلان بنائے تک CCTV اپنا کردار ادا کرے گی۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ CCTV اگر اسے پاکستان لے آتی ہے تو ممکن ہے کہ زمان کوکی جس کے اوپر کئی مقدمات قتل کے درج ہے اور اس کیس کے حوالے سے اس کا برملا یہ کہنا ہے کہ اس کیس میں اس نے اپنا کردار ادا کیا ہے، اس نے یہ بدل ہے، جس حوالے سے زمان کوکی پر CCTV کی جانب سے یہ تحقیقات کی جائیں گی اور یہ بھی ممکن ہے کہ جب اس کی گرفتاری ہوتی ہے اسے پاکستان واپس لایا جاتا ہے اور اس کیس کے حوالے سے جب لایا جاتا ہے لاہور اور نارول کے درمیان ہو سکتا ہے اس کے ساتھی اسے چھڑانے آئیں اور ایک روایتی مقابلے میں زمان کوکی مارا جائے۔ مگر اس سے قبل عبداللہ طاہر کیس کے حوالے سے تمام تر جو تحقیقات ہیں وہ سامنے لائی جائیں گی۔ اس کیس میں جو کردار شامل ہیں اس حوالے سے اس کو انویسٹیگیشن غالہ مارکیٹ کی جانب سے بے نقاب کر دیا گیا، مگر اس کیس کی جو اگلی تحقیقات ہے وہ CCTV کرے گی۔ انویسٹیگیشن غالہ مارکیٹ کی جانب سے 6 مشتبہ افراد کو حراست میں لیا گیا ہے، جنہوں نے اس کیس کے حوالے سے نہ صرف سہولت کار کی بلکہ گجرانوالہ سے آنے والی ایک کار جس کا نمبر چینج کرتے ہوئے یہاں پر موٹر سائیکل پرووائڈ کرتے ہوئے شوٹر کو اسلحہ فراہم کرنے سمیت قتل کے بعد ان کو فرار ہونے تک کی معاونت جو وہ کی ہے۔ جبکہ ڈرونز کے استعمال کے حوالے سے ابھی تک انویسٹیگیشن کے پاس کوئی مصدقہ جو معلومات نہیں ہیں، مگر ان کا کہنا ہے کہ مقامی جو علاقائی جو کیمرے ہیں CCTV کی جو کیمرے اس حوالے سے بھی تحقیقات کی گئی تھی، مگر کیس جو ہے وہ CCTV کی جانے کے بعد اس کی کیا معلومات نکلتی ہیں، مزید اس حوالے سے جو بھی معلومات نکلیں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ مگر آپ کو اس میں بتاتا چلوں کہ ارسلان جٹ کی ابھی تاحال گرفتاری نہیں ہو چکی اور جبکہ جو سہولت کار ہے ان کی گرفتاری مکمل ہو چکی ہے اور جو اس کیس میں باقی جو ملزمان ہیں جو قتل کرنے کے حوالے سے شوٹر سے جو ہائر کیے گئے تھے عبداللہ طاہر کو قتل کرنے کے لیے، ان کی بھی ابھی تک گرفتاری نہیں ہوئی ہے۔ پولیس کہتی ہے، پولیس کا یہ کہنا ہے کہ کیس کے قریب تک پہنچ چکے ہیں اور اب جو باقی ماندہ تحقیقات ہے جو ریڈ وارنٹ اور ملزم زمان کوکی کا جو امریکہ میں مقیم ہے اس کو واپس آنے تک CCTV اپنا کردار ادا کرے گی۔ جی